बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि मैंने कल एक व्लॉग किया था, इसका आप लोगों की बहुत ज़्यादा पजीराई नसीब हुई मुझे, तो शुक्रिया बहुत बहुत। और रिक्वेस्ट है कि और भी वीडियोस पड़ी हुई हैं उनको भी ज़रा देखिएगा। बहुत सारे मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर बात की। कल मैंने एक रात को डाल दी थी एक गलती से, जिसको सुबह मैंने फिर जो है वो क्या कहते हैं शेड्यूल पे लगा के दोबारा पोस्ट किया है। वो जो कराची में औरंगी में बच्ची का वाक़या हुआ है, देखिएगा, उससे आपको बहुत कुछ सीखने को, बहुत सारी इन्वेस्टिगेशन से मैंने उस पर की वो बताई है। अल्ताफ साहब, आफाक अहमद साहब कराची के वासियों को, महाजरीन को कहते हैं कि लाइसेंस वाला असला बनाओ, अपनी हिफाजत करो। उसकी वजह मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। कराची में जो लाकानूनियत चल रही है, जिसका कल मैंने जिक्र किया, आज मैं आपको एक ऐसा केस बताता हूं कि जिसकी वजह से कराची वालों को अब असला उठाना पड़ेगा, लाइसेंस वाला, ठीक है। अपनी जान और माल इज्जत आप की हिफाजत करना आपका फर्ज है। अली जान जतोई, एजाज सुमरो, ये दो शख्स हैं। सिरजानी टाउन में कब्जा ग्रुप जो है वो उसके सरगना है, बल्कि ना सिर्फ ये, मंशियात, स्ट्रीट क्राइम और पता नहीं क्या कुछ और भी धंधे चल रहे हैं उसके अंदर मुलविस है। और पुलिस की नाक के नीचे ही ये काम हो रहा है। जी हाँ, फिर लोग कहते हैं महाजिर गलत काम करते हैं, महाजिर कब्जा माफिया, अल्ताफ हुसैन कब्जा माफिया, ठीक है। देख लीजिए, एजाज सुमरो सजावल पुलिस की नाक के नीचे जराइम में मुलविस है। सिरजानी टाउन फेज 2 और खुदा की बस्ती के करीब और उसके करीब और जवार जो दोनों हैं, मतलब आसपास, वहां पर एजाज सुमरो अपने बदनाम जमाना साथियों अली जान जतोई उर्फ उल्लू, तारिक लंगड़ा, तालिब, अयाज सुमरो, रियाज सुमरो और अब्बास के हमरा मुसल्लह होकर शहरियों के मकानात और प्लॉटों पर कब्जा करते हैं। और अगर कोई गलती से इनको मतलब प्लॉट मिल जाए जिस पे ताला लगा हुआ है, कोई मकान जिस पे ताला लगा हुआ है, अभी गए हुए कहीं, या एक दो दिन हो गए, लोग होता है हमारे जो फ्रंटियर प्रोविंस से उधर चले जाते हैं कि ठंडे एरिया या मरी चले गए, तो देखते हैं यार 2-3 दिन से ताला लगा हुआ है, इसका मतलब ये हमारा है, ठीक है। जो आज तक एक रविश चलती आ रही है कि जो कोई कुछ बोल नहीं रहा तो उसकी जमीन पे कब्जा कर लो, उसकी चीज पे कब्जा कर लो। तो ताला तोड़ा, अंदर घुस गए। अब लवाकिन मजबूर जो है वो आगे अगर एहतजाज करते हैं, बात करते हैं, कोई वो, ना तो पुलिस काम करती है और ना ये बात आते हैं। पुलिस के साथ मिलके लोगों के ऊपर झूठे मुकदमे ये चलाते हैं, जान से मारने की धमकियां देते हैं, ठीक है, और पता नहीं क्या कुछ। पुलिस इनके खिलाफ जाली मुकदमा चला देती है, क्योंकि उनको पता है कि अदालतें तो हमारी अंधी गूंगी बह रही हैं। उन्होंने पैसे नजर आ जाते हैं, काम और कोई नहीं करना हमारे, ठीक है, क्योंकि जज हमारे बैठे हुए हैं, ठीक। गरीब को कभी इंसाफ मिलना नहीं है, भूल जाए, एड़ियां रगड़ रगड़ के मर जाइए, पाकिस्तान में आपके लिए इंसाफ नहीं। तो उनको पता है कि केस को उठा दो, जब तक हम ये मकान जो 10 बंदों को बेच चुके होंगे। जाली कागजात बनाते हैं, मकान बेच देते हैं, जाली कागजात बनाते हैं, प्लॉट बेच देते हैं, पता नहीं क्या कुछ और भी कारनामे हैं इनके। लेकिन जो इनके सामने आया है अब ये भी है। इसके अलावा ये कि स्कीम 41 के सेक्टर यानी स्कीम 41 सेक्टर 10 और 13 में सजावल, मोहम्मद अयाज और नवाज नामी मुलजिमान ने नाम नेहाद खानू बरोई गोट, बिलावल चाडियो गोट और शाह बेग गोट के लिबादे में सरकारी और शहरियों के अलॉट शुदा प्लॉट्स पर भी कब्जे किए हुए हैं। अल्ताफ हुसैन MQM महाजिर कब्जा करते हैं। चाइना कटिंग, अल्ताफ हुसैन अगर वापस आ गया चाइना कटिंग होगी। अल्ताफ हुसैन अगर वापस आ गया तो जो है वो असला बोरी बंद मिलेगा, ये सब होगा। अल्ताफ हुसैन अगर वापस आ गया तो प्लॉटों पे कब्जा हो गया, जैसे इन्होंने तो सारे छुड़वा लिए। क्योंकि अब जो हो रहा है आप देखें यार, सिंध हुकूमत की आप बेहिसी देखिए, जुल्म देखें कि फिरौन जो है इनसे आके ट्यूशन ले, बल्कि शैतान भी इनसे आके ट्यूशन ले कि झूठ कैसे बोला जाता है, बदमाशी कैसे की जाती है, चोरी और सीनाजोरी कैसे की जाती है। अपने लोग के सामने खड़े होकर लोगों के गले पे छुरी फेर रहे हैं और कहते हैं नहीं नहीं, हमारे तो हाथ में ना तो छुरी है ना हमारे आसपास कोई बंदा है। आंखों में घुस के झूठ बोलने वाली ये पीपल्स पार्टी,
ان سے بات کریں. یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ ادھر نہیں، ان کے خلاف کچھ کام نہیں کریں گے، یہ مہاجروں کی بستیاں اڑا رہے ہیں کہ مہاجر یہاں سے خالی کریں تاکہ ہم سندھی اس پہ قبضہ کر لیں کراچی پہ. کر لو، قبضہ کرو گے نا، کر لو بھائی، قبضہ کر ہی تو لیا ہے، قبضہ کر لیا ہے آپ لوگوں نے. پھر کہتے ہو مہاجر جو ہے وہ تعصب بھی ہوتے ہیں. مہاجر کو کسی سے تعصب نہیں ہے. یہ جو تمہاری سندھ کی پارٹی بیٹھی ہوئی ہے نا، ہمیں کسی پہ بھروسہ نہیں ہے. کوئی ان میں سے آج تک ایسا بندہ نہیں نکلا کہ جس نے جو ہے وہ اپنے. آپ ایک بات بتاؤ، سچل بورڈ کیوں نہیں اڑاتے؟ جا کے سچل بورڈ اڑاؤ، اس کو ہاتھ نہیں لگائیں گے. کیوں؟ کیونکہ اپنے بندوں کا ہے. ہائی وے کے اوپر جو پیٹرول پمپ بنائے ہوئے سرکاری زمینوں کے اوپر اور لوگوں کی زمینوں کے اوپر قبضہ کر کے، وہ اڑاؤ نہ جا کے. کیوں نہیں اڑاتے؟ کیونکہ اپنی زمین ہے. پھر نام آیا تھا الطاف حسین مہاجر، ایم کے پاکستان، اور آفاق احمد، یہ سب جو ہے وہ گنڈا گرد ہے. یہ گنڈا گرد نہیں تھے، تم جیسوں کو صحیح کر کے رکھا ہوا تھا. کسی کے باپ نے ہمت دی تھی. کراچی کی پہاڑیاں ساری جو خوبصورتی تھی جو ہمارے نارتھ سائڈ کی تھی، پہاڑی زیادہ مطلب پہاڑی والے علاقے تھے، چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں، ٹیلے بنے ہوتے تھے. مزہ آتا تھا جب آپ ادھر جاتے نارتھ کراچی کی طرف، جو سرجانی سے آگے نکلتے تھے، وہ بہت حسین ایریا ہوتا تھا. ساری پہاڑی کاٹ کے جو ہے وہاں پر آبادی کر دی انہوں نے. پھر کہتے ہیں قبضہ کیا الطاف حسین نے، قبضہ کیا مہاجروں نے. میں کہتا ہوں کہ جو نیتن یاہو فلسطین کے اوپر کر رہا ہے نا، جو نریندر مودی اپنے انڈیا میں مسلمانوں اور مائنورٹیز کے ساتھ کر رہا ہے، جو امریکہ اس وقت دھاندلی کر رہا ہے پوری دنیا کے ساتھ، وہ ساری بدماشیاں ایک طرف، پیپلز پارٹی کی حکومت ایک طرف. پھر کہتے کوئی ہمارے خلاف بات کیوں کر رہا ہے؟ حرکتیں صحیح کرو تو تمہارے حق میں بات کرے نا. پاگل ہے عوام کے بلا وجہ میں تم سے خندس کھا کے بلا کوئی بہت ترقی کر لی ہو، بہت اچھا کام کیا ہو، 18 سال میں جو ہے وہ ایک اتنے سے کوئی پیمن لگا دی، نہیں یہ کام کر دی، وہ کام کر دیا ہے. ماں کی آنکھ، 18 سال کے اندر ایک کام کر دیا. اور میرے ساتھ 3 سال کے اندر کئی پروجیکٹ بنائے جو مٹی ہو گئے. بارش آتی ہے اجڑ جاتا ہے، لیکن نہیں، سمجھ میں نہیں آتا. کل وہ تو کچھ کام کریں گے نا. چرب زبانی ہے، بدتمیزی. باقاعدہ مجھے لگتا ہے کہ ٹیوشن بھی مطلب ٹیسٹ ہوتے ہیں کہ کون سب سے زیادہ چرب زبان ہے، جھوٹ بولنے میں کون نمبر 1 ہے. تو اس کو جو ہے چاپلوس کون ہے سب سے بڑا، وہ لے کے پیپلز پارٹی کے اندر بھرتی کیا جاتا ہے. جس کے بعد یہ سب ہوتا ہے. پولیس ان کے انڈر میں، ریجنز ان کے انڈر میں، قانون ان کے انڈر میں، ڈاکو ان کے انڈر میں. ڈاکو ان کے انڈر میں کیا؟ ڈاکو دیکھو نہیں ہے. کچے کے ڈاکو کو ریڈ کارپیٹ پہ دیں گے، آئیے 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 آئیے، کراچی آپ کا ہے، بجائیے اس کراچی والوں کی. صاحب کا لونڈا، صاحبہ کا لونڈا، ایس پی صاحبہ یا ایس ایس پی صاحبہ کا لونڈا، پولیس اگر اس کو روکتی ہے تو آنکھیں دکھاتا ہے. ایک عام آدمی، ایک عام سا پٹھان یا پنجابی یا عام سا سندھی یا عام سا مہاجر یا عام سا بلوچی جو ہے، وہ اگر پولیس سے بولے نا گاڑی سے اترے بغیر جی سر، تو اس کو گریبان سے پکڑ کے اتارتے بھی، مارتے بھی ہیں. لیکن وہ صاحبہ، ایس ایس پی صاحبہ کا بیٹا تھا، گریبان پکڑ لیا پولیس کا، چھوڑ مجھے چھوڑ. جس دن الطاف حسین آ گیا نا، تم لوگوں کی مٹی نہ پلیت کر دی نا، سارے جرائم کو ختم کریں گے انشاءاللہ. جس دن الطاف آ گیا اس دن تمہاری چودراہٹ نکالیں گے. ابھی ہم لابارس بیٹھے ہوئے نا، اس لیے تم لوگوں کی جو ہے وہ اکڑ جاتی رہی. کرو بدماشی تمہارے بھی، جیسے غزوہ ہند میں ان کو ظالم حکمرانوں کو گھسیٹ کے لے کر آئے گئے نا مسلمان، ایسے تمہارا بھی حساب کتاب ہوگا انشاءاللہ. جو تم لوگوں نے کراچی کو بیوقوف بنایا ہوا ہے، دنیا کو بیوقوف بنایا ہے. اور مرنا نہیں ہے، کبھی کوئی سوچا بھی ہے مرنا بھی ہوتا ہے؟ بڑے بڑے سورما چلے گئے، ظالم چلے گئے، تم لوگوں کی بدماشی نہیں ختم ہو رہی ہے. کھا گئے پورے ملک کو، کھا گئے پورے سندھ کو، کھا گئے پورا ہنستا بستا کراچی اجاڑ دیا لوگوں نے. لیکن ان کو غیرت نہیں آ رہی ہے. عوام جس دن کھڑی ہو گئی نا، تم لوگوں کے دیکھتے کہاں سے تمہارے زمینیں اور جائیداد جو لوگوں کی قبضے کی نا، سب عوام نکالے گی انشاءاللہ. دیکھنا تم. یہ مہاجر جی الطاف.